बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पानी के बारे में आपको बताऊंगा जिसके बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। पानी और ऑक्सीजन, दो चीज़ों के बग़ैर सबसे इम्पॉर्टेंट है। और देखें, पूरी ज़मीन का हमारे 70 से 75% पानी है, समुंदर है। और इसी तरह अल्लाह ताला का निज़ाम देखें कि हमारे जिस्म के अंदर भी 60 से 65% पानी है। अगर आपका वज़न 100 किलो है तो 60 से 65 किलो या 65 लीटर पानी होगा उसमें। ये ज़हन में रखना आपने। जैसे हमारे मसल है, सॉफ्ट टिश्यू है, उनमें 70 से 80% तक हो जाता है। बोन में, हड्डियों में 30% होता है। ये डिफरेंट है। बेस्ट जो मेंटेन करना है पानी 45 से 60% के दरमियान। कम हो जाएगा तो भी रेड है, ख़तरनाक है। ज़्यादा हो जाएगा तो भी ख़तरनाक है। ये बॉडी ऑटोमेटिकली हमारे गुर्दे वगैरह जिसम मेंटेन करते हैं। लेकिन आप एक एक्सट्रीम पे चले जाएं, बहुत ज़्यादा कर दें तो फिर बहुत प्रॉब्लम आएगा। ये फिर देख लें, ब्रेन 75% पानी है, खून में 83% पानी होता है, हार्ट में 79%, बोन में 22 से 30%, मसल 75%, लीवर 85%, किडनी 83%। इसी तरह बचपन में देखें, छोटे बच्चे में 70% पानी होगा। जब आप बड़े हो जाएंगे, मर्द में 60 होगा, औरत में 50 होगा, क्योंकि फैट ज़्यादा होता है औरत में। और बूढ़े में 50% कम हो जाएगी। ये डिफरेंट एज के साथ बॉडी लेवल, मसल कम हो जाता है तो इस वजह से पानी भी कम हो जाएगा। डिफरेंट उसकी वजह है, आसानी के लिए बता रहा हूँ। फिर ये इसके लिए डिफरेंट लोगों के डिफरेंट रिज़ल्ट हैं। कोई 20-25-30% बोन में कहता है, दांतों में 8% कहते हैं, खून के अंदर 50% है। लेकिन आप जब आरबीसी काउंट करेंगे तो फिर 80-83 हो जाता है। तो ये डिफरेंट कैटेगरीज़ हैं। जिस तरह दिल में बार बार आप देख लें कि इतना इंपॉर्टेंट है कि कोई जिस्म का हिस्सा ऐसे नहीं है जिसमें पानी ना हो। क्योंकि इसके बड़े बड़े फंक्शन तो 3-4 मैं बताता हूँ, बाकी तो बहुत है। सबसे ज़्यादा है कि हमारे जिस्म में टेम्परेचर रेगुलेशन करता है। अगर आप पानी नहीं होगा तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा और हम ज़िंदा नहीं रह सकेंगे। नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर हम लेते हैं 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट या 37 डिग्री सेंटीग्रेड। या थर्मामीटरों में आम आपने देखा होगा। तो टेम्परेचर रेगुलेशन कैसे करता है हमारा जिस्म? सबसे पहले पसीना आता है हमारे जिस्म को, और वो आधे से 1 लीटर डेली आता है। गर्मी के हिसाब से एक्सरसाइज कर रहे हैं तो एक्सरसाइज अगर आप ज़्यादा कर रहे हैं तो 2-2.5 लीटर तक पसीना आ जाएगा। और इस तरह लंग के ज़रिए हम सांस जब बाहर निकालते हैं तो उससे भी आधा लीटर से 1 लीटर तक पानी डेली लॉस होता है। ये ज़हन में। और क्या होता है, जब पानी निकलता है तो टेम्परेचर रेगुलेशन होता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है, टेम्परेचर रेगुलेशन करने के लिए लॉस करता है। दूसरा, हमारे जिस्म में लुब्रिकेशन, जोड़ जिनके दरमियान में जो फ्लूइड होता है, उसको लुब्रिकेशन के लिए ज़रूरी है। अगर खुश्क होगा तो बड़ी पेन हो जाएगी, डैमेज हो जाएंगे। दिमाग के अंदर CSF होता है, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। वो दिमाग के चार तरफ से पानी के अंदर बहा सकता है। एक तो उसका दिमाग का वेट कम हो जाता है अब पानी में चीज़, दूसरा वो उसको लुब्रिकेट करता रहता है, खुराक चीज़ें उसके थ्रू जाती हैं। टिश्यू के अंदर, पट्ठों के अंदर नरम मूवमेंट रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। और हमारे आंतड़ों के निज़ाम में, हज़म में कि पानी बहुत ज़रूरी है। आंतड़ों में रहता है, गीला होता है। खुश्क हो तो एपिथेलियम डैमेज होनी शुरू हो जाती है। लुब्रिकेशन जैसे गीला रखें, जो कभी कभी देखो आप रात को सो ज़ुबान खुश हो, कितनी तकलीफ़ होती है। तो ये लुब्रिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तीसरा ये कि हमारे जिस्म से जितने गंदे मादे हम खाते हैं, जहर, टॉक्सिन, वेस्ट प्रोडक्ट, वो पानी पेशाब के ज़रिए गुर्दे से निकालता है। फसल मादे भी, सॉलिड भी और लिक्विड भी। मतलब 1 से 1.5 लीटर पेशाब 24 घंटे में आना बहुत ज़रूरी है जिस्म में वेस्ट मादे निकालने के लिए। फिर आधे से 1 लीटर पसीने में निकलेगा, सांस में 0.5 to 0.8 लीटर निकलेगा, पखानों में 200 ml निकल जाता है, और डायरिया होगा तो 2 लीटर तक निकलेगा। इससे छोटे बच्चे में जब डायरिया होता है मरते ज़्यादा उल्टी करने से, पानी निकल जाता है। ये डेली रिक्वायरमेंट है, कुछ 3 लीटर इसलिए आपको हर हाल में पीना पड़ेगा। तो 2 से 3 लीटर, सर्दियों में 2 लीटर, गर्मियों में 3 लीटर। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो 4 लीटर तक चला जाएगा, पसीना ज़्यादा आएगा। पानी जब आप पीते हैं तो ऑटोमेटिक रेगुलेटरी निज़ाम है हमारे जिस्म में। ADH, एंटी डायरेटिक हार्मोन आता है। वो पानी अगर कम होगा तो वो पेशाब रोक लेगा, पेशाब नहीं बनाने देगा। अगर ज़्यादा पिएंगे तो गुर्दा ज़्यादा पेशाब निकाल देगा। तो वो दूसरा तीसरा निज़ाम अल्लाह ताला ने रखा है, प्यास दिमाग के ज़रिए। तो थर्स्ट, ये ऑटोमेटिक रेगुलेटर मैकेनिज़्म है। तो अगर कम होगा तो देखिए पेशाब कम बनेगा, प्यास ज़्यादा लगेगी। और अगर आपने ज़्यादा पी लिया है तो पेशाब बहुत ज़्यादा आएगा, ADH कम हो जाएगा, किडनी कोशिश करेगा कि ना रुकूं, पानी को निकाल दूं पेशाब में। तो ये इसके रेगुलेशन के तरीके हैं। ये लेक्चर है, इसमें मैंने बता दिया है कि पानी पीना चाहें तो जिंजर, लेमन वाटर बहुत बेहतर आपके लिए बनाने के तरीके हैं। ये आप देख लें, ये ज़रूर करें। अच्छा, पानी
اتنا امپارٹنٹ ہے. اگر آپ کا 0 سے 2% پانی کم ہو جائے جسم میں تو ہمارا آٹومیٹک نظام سب سے پہلے پیاس لگائے گا آپ کو کہ پانی پی لو, پورا کر لو. اگر 5-6% تک آ گیا تو طاقت ختم ہو جائے گی, موڈ خراب ہو جائے گا, اسکن آپ کی خشک ہو جائے گی, آپ کو کوئی کام کرنے پہ دل نہیں کرے گا. اس کا مطلب ہے کہ پوری کریں پانی, الاسٹی جسم کی خشک ہو جائے گی. اور 8% تک آئے گا تو آپ کے بی پی لو ہو جائے گا اور آپ بے ہوش ہو جائیں گے. 10% اگر کم ہو گیا پانی تو آپ کے آرگن فیل, گردے, دل, سارے فیل ہونا شروع ہو جائیں گے. اور 15% تک اگر کم ہو جائے تو موت واقع ہو جاتی ہے. اتنا امپارٹنٹ ہے یہ, آپ دیکھ لیں. 2-3% سے زیادہ ہمارا جسم کوشش کرتا ہے کہ نہ جانے دے. پیاس لگے گی, پانی پئیں گے, آپ اٹھ نہیں سکیں گے تو مجبور ہو کے آپ پی لیں گے لیکوڈ. تو یہ اس کی امپارٹنٹ ہے. یہی ڈاکٹر ایکبرگ ہیں, انہیں کے لیکچر سے میں نے لیا ہے, وہ سارا ایکسپلین کر رہے ہیں. سارا اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, ڈینجرس. دوسرا, جب پانی کم ہوتا ہے تو آپ کے جسم میں, ہمارے جو خون کے اندر ہے, اوسمولیٹی ہوتی ہے کہ کتنے سولیوٹ ہیں. 300 تک نارمل لیتے ہیں ہم, 290, 80, 300 تک, اور یہ 1200 ملی مول تک ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے دیکھا 3-4 گنا تک پانی نہیں پیا آپ نے 2 دن, 1 دن, تو گزارا 24 گھنٹے تک ہو جائے گا. لیکن اونٹ ہے وہ 2400 ملی مول, اس کا مطلب ہے ہفتوں 10 دن تک اونٹ بغیر پانی کا رہ سکتا ہے. تو بیسٹ گائیڈ اس کی جو ہے, کیسے پتہ لگے گا, ٹیسٹ میسٹ مشکل ہیں, تو آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنے پیشاب کا کلر دیکھ لیں. جب آپ پیشاب کا کلر, آسان ترین طریقہ ہے, آپ دیکھیں اس میں تھوڑا کلیئر نہیں ہو رہا کہ یہ دیکھیں اس میں آپ, جو یہ 8 نمبر ہے, یہ اوسمولیٹی 1200 تک چلے گئی ہے, خطرناک ہے, ڈیمیج شروع ہو جائے گا. 7 جو ہے وہ 900 تک ہے. 8 بیسٹ آپ کے لیے کیا ہے, 2, 3 اور 4 کے درمیان صبح ہوگا, 8-10 گھنٹے نہیں پیا, ٹھیک ہے. لیکن سارے دن میں کوشش کریں 2 نمبر اور 3 نمبر جو ہے نا, اس کلر کا یورین آپ کو آنا چاہیے. آسان طریقہ ہے, اگر یہ آپ کا 6 اور 7 نمبر آ رہا ہے تو پانی پینا شروع کر دیں, وہ ایک دم 3-4 پہ آ جائے گا. اور اگر 1 یا 2 نمبر آ رہا ہے تو پانی کم کر دیں تو واپس وہ 2-3 پہ آ جائے گا. تو یہ بیسٹ کلر ہے, آسان ترین طریقہ ہے اس کو مینٹین کرنے کا. دوسری ایک بہت امپارٹنٹ چیز ہے, لوگوں کو الٹا بتایا جا رہا ہے, ہارڈ واٹر, سافٹ واٹر. ہارڈ واٹر وہ ہوگا جس میں کیلشیم, میگنیشیم, الیکٹرولائٹ ہوں گے. یہ صحت کے لیے بہترین ہے, یاد رکھنا. اس لیے اس کو WHO نے بھی اس کو پروو کر دیا تھا کہ ہارڈ واٹر جو ہے آپ کے لیے بہترین ہے, کیونکہ اس کے اندر میگنیشیم اور کیلشیم ہوں گے, منرل ہوں گے. کہاں پایا جاتا ہے؟ یہ گراؤنڈ میں. آپ 700-800 فٹ تک چلے جائیں گے, اور سب سے بیسٹ وہی ہوگا جو فلٹر پانی سے گزر کے نیچے تک جائیں گے. جتنا نیچے چلے جائیں گے وہ بہترین ہو جائے گا. یہ جو سپرنگ واٹر جھیلوں میں ان میں ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ ہارڈ نہیں ہوتا. یہ جو زمین کے نیچے فلٹر ہو کے جائے گا تو نمکیات ادھر سے شامل ہوتی ہیں اس میں. دوسرا جو ہارڈ واٹر ہے, پی ایچ کا آج کا بہت بحث چل رہی ہے, تو ہارڈ واٹر کا پی ایچ زیادہ ہوگا, یہ ذہن میں رکھنا ہے. 8.5 سے 9 تک ہوتا ہے ہارڈ واٹر کا. یہ جو پلین واٹر ہوتا ہے اس کا پی ایچ کم ہوتا ہے, تو اس کو یہ ذہن میں رکھنا ہے. سافٹ واٹر کیا ہوتا ہے؟ جب آپ پانی کو ابال لیتے ہیں, منرل وغیرہ نیچے, آپ نے دیکھا ہوگا دیش کے ایک نیچے بیٹھ جاتے ہیں, وہ سافٹ واٹر ہو جاتا ہے, اور وہ صحت کا اچھا نہیں ہے, کیونکہ پوٹاشیم بھی نکل گئی, کیلشیم بھی نکل جاتا ہے اس میں سے. تو اسی لیے وہ لوگ کہتے ہیں اس کا پی ایچ بھی کم ہو جاتا ہے, 6 سے 7 آتا ہے, ایسڈک ہو جاتا ہے. اور ایسڈ پی ایچ, ایسڈ پارٹ ہے جیسے پیپسی, کولا بوتے ہیں, وہ اس لیے ٹاکسک ہیں کہ وہ ایسڈ ہو جاتی ہیں. تو یہ بوائلنگ واٹر جو ہے نا وہ آج کل ہے, لیکن مجبور ہے بیکٹیریا کے لیے. ہمارے یہاں تو نظام ہی دوسرا ہے, میں تو آپ کو سائنٹیفکلی بات بتا رہا ہوں. تو کوشش کیا کریں کہ جتنا ڈیپ ہو, 700-800. ہمارا واسا کے بھی مجھے بتا رہے تھے کہ 700 سے نیچے ابھی لا بن گیا کہ اس سے نیچے آپ کوئی بور کریں گے پینے کے لیے, اور فلٹر بھی لگائیں گے. جو ہمارے گھروں میں فلٹر لگاتے ہیں اس کا بھی یہ نقصان ہے کہ کیلشیم میگنیشیم رک جاتی ہے, وہ نہیں آتی فلٹر میں, جتنے فلٹر لگائے ہوئے ہیں. تو وہ سافٹ واٹر ہوتا ہے, صاف ہو جاتا ہے, جلدی ہضم ہوتا ہے, لیکن اس میں یہ چیزیں نہیں ہوں گی. جو رین واٹر ہے یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. لوگ کہتے ہیں بڑا بہترین ہے یہ, وہ پلین واٹر ہے, کیونکہ وہ جب نیچے جائے گا زمین کے اندر سے اس میں چیزیں شامل ہوں گی. اسی لیے. اور دوسرا ہمارے پولوشن بہت زیادہ ہو گئی ہے, ایسڈ لوگ کہتے ہیں تیزابی بارش, وہ پولوشن کی وجہ سے رین کا واٹر ابھی زہریلا ہو چکا ہے. تو اس لیے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. یہ ڈیٹیل میں آپ پڑھنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, دیکھ لیں سارا, اور یہ اس کا ریفرنس ہے, سلیز کر لیں. بہت امپارٹنٹ ہے, اس لیے اس کے بارے میں کبھی کمپرومائز نہ کریں. یہ جتنے باٹل واٹر آ رہی ہیں یہ ہارڈ واٹر ہے. منرل واٹر کو ہارڈ واٹر کہتے ہیں. منرل واٹر بیسٹ ہے, اس کا پی ایچ بھی 8 سے اوپر ہوتا ہے. اچھا جی, اللہ حافظ.